जिसका नाम जुसासा बताते हैं, उसके जिस्म पे लंबे लंबे बाल, लगता है कि हम मुसलमानों में से जाल होगा। पुरानी किसी मखलूक का हिस्सा है। अच्छा, हाँ, बल्कि आज अच्छा हो गया, बात हो गई। छुपकली को भी कहते हैं डायनासोर थी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उसामा अली खान साहब, जो कि एस्ट्रोलॉजर हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं और बिजनेस कंसल्टेंट हैं। नाजरीन, आपने एस्ट्रोलॉजिकल वीडियोस तो बेतहाशा इनकी देखी होंगी, लेकिन आपको मैं बताता चलूं कि ये जो इस्लामिक स्कॉलर होने की वजह से हमें काफ़ी चीज़ें जो इस्लाम से रिलेटेड होती हैं वो भी हमें बताते हैं, और आगे के जो मामलात हैं, क्योंकि दुनिया ने एक ना एक दिन वक्त ऐसा आना है, ये दुनिया ख़त्म होनी है। हमारा मुसलमान का, जितने भी मुसलमान हैं उनका ये ईमान है। बल्कि अब आप देखें कि इनकी एक वीडियो हमने देखी थी जिसमें मुल्तान का तख्त, इन्होंने कहा था जी मुल्तान में है, शैतान का तख्त मुल्तान में है। ये एक इनका मैंने पढ़ा था वहाँ पर, और इस पर ज़रा डिटेल में आज बात करेंगे कि ये जो वाकई शैतान जो है वो मुल्तान वाली साइड पे है, या क्या असरात होंगे। और ये जो गज़वा हिंद की बात की गई थी कि जी गज़वा हिंद क्या इसी एरिए से है, ये सारी बातें आज उसामा अली खान साहब से हम जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं खैरियत से हूँ, आप सुनाएं क्या हाल है? जी शुक्र अल्लाह का। अच्छा, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, ये जो शैतान वाली बात आपने की थी मुल्तान में है, ये मतलब कि बहुत से लोग इस पर डिटेल में भी जानना चाहते हैं। और ये जो जंगे गज़वा हिंद की बातें हैं, मतलब कि इसी खित्ते की बातें हैं, क्या ये सारी डिटेल से ज़रा अवाम को मैं चाहूँगा आप बताएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। फलक साहब, इस पॉइंट ने ना इस सारी आज तक का मुअम्मा जो है हल कर दिया। इससे पहले मुझे लगता है कि मुझे ख़ुसूसन समझ नहीं आती थी कि ये जितनी भी प्रेडिक्शंस हैं या जितनी भी मामलात हैं वो इस साइड पे क्यों, मशरिक़ की सिमत में, मतलब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस रुख दुआ के लिए मांगना, रुख करना। मतलब आप देखते हैं इमाम आपका इधर को नमाज पढ़ाता है तो फिर वापस घूम के दुआ कराता है। वो जो वापस घूम के दुआ कराता है वो अपनी तरफ से मशरिक़ की तरफ करवाता है, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते थे तो कहते थे कि मुझे इस साइड से ठंडी हवा आती है। इस तरह से गज़वा हिंद के मुतालिक उनकी पेशगोइयाँ, इसी तरीके से जितनी भी इधर से लश्करों का निकलना और फाइनल कोई बैटल इधर होना, जो गज़वा हिंद जिसको नाम देते हैं, तो उसकी कोई रीज़न नहीं समझ आती थी कि वो अफ्रीका, अमेरिका, यूरोप या कहीं और क्यों नहीं। मतलब वहाँ भी तो इंसान बसते हैं, या मुसलमान जाएंगे या जंग करेंगे या कुछ भी हो सकता था, मखसूस इस खित्ते के लिए क्यों था। तो ये एक रिसर्च सामने आई कि किसी पुराने उसने जो भी तारीखदान है उन्होंने बताया कि जी ऐसा माना जाता है कि मुल्तान में शैतान का तख्त था। मुल्तान में अब जब मैंने उसको कोरिलेट किया उस बात को, तो डेफिनेटली आपको पता है कि रूहानी तौर पे भी कुछ ना कुछ चीज़ें या बातों को हम कोरिलेट कर रहे होते हैं आपस में। तो एक तो ये है कि शैतान जिन्नों में से था, तो फिर इसका मतलब है उन इलाकों में असेब ज़्यादा होगा मुल्तान में। और मेरा अपना ज़ाती एक्सपीरियंस है कि मुल्तान के लोग ज़्यादा असेब ज़्यादा हैं एज़ कम्पेयर टू अदर पार्ट ऑफ कंट्री जो रहते हैं वहाँ के रहायशी। जी, जो रहते हैं। उसकी बड़ी निशानी ये है कि ये लोगों के मियाँ बीवी के मामलात बड़े ख़राब होंगे, इन लोगों के फैमिलीज आपस में लड़ती झगड़ती रहेंगी, इत्तफाक नहीं होगा, बरकत नहीं होगी, बीमारियाँ अजीब व गरीब होंगी, मियाँ बीवी आसूदा नहीं होंगे, बेशक लव मैरिज भी करें तो लड़ते झगड़ते रहेंगे। लेकिन ये सिर्फ मुल्तान की हद तक की बात नहीं होगी। इसको अब लेते चले जाएं, जहाँ जहाँ सूरज टिका के चमकता है और बारिश कम होती है। अच्छा, ये सारा इनकी जिन्नात की जो है ना बेस्ट प्लेस है कि जहाँ बादल ना हो, बारिश का कम होना, सूरज इनकी जो लाइट है वो इनकी जैसे कहते हैं इनको स्ट्रेंथन करती है, इनको स्ट्रॉन्ग करती है। आग को जैसे इनकी फ्यूल है। दुबई जैसे ना, दुबई भी पॉसिबल है कि सहरा है और मतलब वहाँ भी बारिशें कम होती हैं, हर वो जगह। और ये भी आपको पता, मुल्तान से आगे जैसे आप चोलिस्तान रोही शुरू होता है थ्रू आउट द कंट्री, वो सिंध तक पूरा, बहावलपुर रहीम यार खान से होते हुए ये सारा बेल्ट ही ऐसा है जहाँ बारिश तरसते हैं। बल्कि सेलिब्रेट की जाती है रहीम यार खान में बारिश जब हो तो लोग सब कुछ छोड़ छाड़ के एंजॉय करते हैं बस बारिश को, क्योंकि बहुत कम होती है। और मैं समझता हूँ कि एक तो ये फैक्टर, दूसरा सारे औलिया का इधर आके डेरा लगाना और फिर मुल्तान को मदीनातुल औलिया कहना, मुझे ये लगता है कि इनका सबसे ज़्यादा
کیونکہ زور ادھر چلتا ہوگا کیونکہ لوگ ہانٹیڈ ہوں گے. جیسے عموماً میں آپ کے پروگرام میں آپ بھی اس کو سارے مطلب مذاق کی اس پہ بھی دیکھتے ہیں جب میں کہتا ہوں کہ کسی نیکڈ ہیڈ کو کہتا ہوں کہ جی وہ ہانٹیڈ ہو سکتا ہے یا جو ڈی شیپ ہو گئے ہیں یا عموماً. تو اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ بیماریاں کچھ نہیں ہوتی میری تھیوری کے مطابق, جس وجہ سے میں لوگوں کو جس انداز سے ٹریٹ کر رہا ہوں. شیاطین ہی ہوتے ہیں جو آپ کی باڈیوں میں جیسے کہتے ہیں پوزیس کر لیتے ہیں. کیونکہ یہ میں کوئی ایسی ہوائی فائر نہیں کر رہا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شیطان ہے آپ کے خون میں دوڑتا ہے, سمجھ رہے ہیں, تو خون میں اگر رواں ہے وہ تو پھر اٹ مینز آپ مانتے ہیں کہ وہ آپ کی باڈی کے اندر ہے. تو آپ نے جب ٹیسٹ کروانا ہو اپنا کسی بیماری کا تو کیا کرواتے ہیں؟ بلڈ ٹیسٹ. اسی کے ذریعے ہی جگر خراب, اسی کے ذریعے سارا آپ کو پتہ چل جاتا ہے, کرواتے ہیں آپ بلڈ ٹیسٹ میکسیمم. تو سیم سینیریو میں اگر اس بات کو دیکھیں تو اسی لیے مجھے یہ لگتا ہے کہ اولیاء جب آ کے کسی کو وہاں کوئی اللہ اکبر کا نام لیتے ہوں گے, شیطان جسم چھوڑتا ہوگا, وہ مرید ہو جاتا ہوگا. اسی لیے ملتان کے خطے میں زیادہ اسلام پھیلا, ٹھیک ہے, زیادہ لوگ مسلمان ہوئے, کیونکہ شفا سب سے مہنگی بات ہے. سب سے کسی بھی انسان کو جو حضرت عیسیٰ کو موقع دیا, موسیٰ کو دیا بیماریوں سے, جیسے کہتے شفا میرے نبی کے تھوک میں شفا تھی. شفا تو پہلا اللہ کا فضل یا پہلی کرشمہ ہوتا ہے کسی بھی اس کا. تو مجھے لگتا ہے اولیاء نے ادھر آ کے جب ذرا سا اللہ اکبر کیا ہوگا, کوئی دم کرتے ہوں گے تو لوگ جیسے ہی ان کے جسم سے یہ نکلتے ہوں گے تو وہ ریلیکس ہو جاتے ہوں گے, وہ ایمان لے آتے ہوں گے. اسی لیے اس خطے میں اتنی تیزی سے اسلام پھیلا, ملتان کی ساری اس میں. اب آ جائیں کہ شاید یہی اس کے تخت کی وجہ ہونا ہمارے عوامی, اس ساری سائڈ پہ بھی آپ دیکھیں بڑا لوگ آپ کو نظر آئیں گے ایسی رسومات سے, یہ سندھ کی طرف جیسے چلے جائیں, ونی ستی, عورتوں کو زندہ جلانے سے لے کے افیئرز, اور افیئرز کی بنیاد پہ قتل و غارت, اور بہت زیادہ اس طرح کی چیزیں آپ کو ملتی ہیں. اور رزق میں بے برکتی, چیزوں میں سکون نہ ہونا, اور ایک عجیب سی مطلب جیسے کہتے ہیں نا ٹینسڈ وہ ہے سچویشن. تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ جو غزوہ ہند کی پیشین گوئی ہیں وہ بھی کیونکہ یہ شیطان کا ہیڈ کوارٹر ہوگا, کیونکہ شیطان سب سے زیادہ یہاں باڈیز میں پوزیس کر رہا ہوگا, تو یہی حزب اللہ کے خلاف لڑیں گے. حزب الشیطان باڈیز جو ہیں وہ آپ کے میرے کسی کے بھی روپ میں ہوں گے. یہ نہ سمجھیں کہ آپ ہم بڑے مسلمان ہیں اور وہ کوئی اور ہوں گے, نہیں, ہم ہی شیطان کو کیری کر کے پھر رہے ہیں یا مجسم ہو چکے ہیں, اس کے پارٹنر بن گئے ہیں, کیونکہ ہم نے اللہ کے نام کی پناہ لینی چھوڑ دی. بسم اللہ ہماری زندگیوں سے ختم ہو گئی. بسم اللہ کے بغیر کہتے تھے شیطان کھاتا ہے, نہیں, بچپن میں جب ہم کہتے تھے شیطان کھاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ جب آپ کسی چیز پہ اللہ کے نام کی مہر لگا دیتے ہیں تو پھر شیطان اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتا. اسی لیے بسم اللہ تو زندگیوں میں ایسے شامل کر لیں آگے پیچھے کہ بس جیسے کہتے ہیں کہ پھر ان سے جان چھوٹے گی. اسی طریقے سے یہ شیطانی جال ہی تھا کہ اس نے آپ کو مشہور کر دیا کہ خوشبو لگاؤ گے تو جن چمٹ جائیں گے. اللہ کے بندے, شیطانی جن نہیں چمٹیں گے, اگر چمٹے بھی صحیح تو روحانی نیک ہی ہوں گے. یہ شیطانیوں نے اپنے راستہ سیدھا کرنے کے لیے نیکوں کا راستہ بند کروایا, کیونکہ فرشتے اللہ تعالیٰ کے بھی خوشبو کو پسند کرتے ہیں, آپ کے جو نیک جنات ہیں وہ بھی اس کو پسند کرتے ہیں. روحانی جو بھی دنیا وہ خوشبو کو پسند کرتی ہے, شیطانی دنیا نفرت کرتی ہے. آپ لوگوں کو بڑا انہوں نے ٹیکنیکلی لہسن کھلایا, بڑے ٹیکنیکلی آپ کو نمک سے دور کیا. یہ جو بلڈ پریشر والا ہے میرے چینل پہ لگی ہوئی ہے دعائے کا, آپ اس کو جا کے سنیں. بلڈ پریشر والا, ڈپریشن والا, کوئی بھی مریض سنیں, صبح شام سنیں, دیکھیں کدھر گئے ڈپریشن, پھر نمک چاٹ لے, کھائے پیے موج کرے. صرف شیطان ہی ہے فلک صاحب, اسی سے جنگ سکھانی ہے ہمیں. اسی کو جس کو سمجھ آ گئی اس جنگ سے کہ ہم اسی کے لیے اتارے گئے تھے, یہی ہماری آزمائش تھی, اسی سے ہم نے لڑنا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ شخص فلاح پا جائے گا, اور وہ شخص جو ہے اسی زندگی میں اپنی جنت کو حاصل کر سکتا ہے. لیکن جو اپنا جسم ہار گیا, جو اپنی فزیکل اپیرنس کو ہار گیا, تو میں سمجھتا ہوں شیطان اس پہ غالب آ گیا. یہ جو ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں یہ بھی شیطانی عمل ہے, روڈ پہ چلتے چلتے گاڑیاں لگ جاتی ہیں آپس میں, یہ چیزیں بھی ڈیفینیٹلی. یہ سارے کا سارا جو میکنزم ہے, جو بھی میں سمجھتا ہوں کسی بھی طرح کا انسان دشمن رویہ یا ایسا کوئی بھی واقعہ جس سے کسی انسان کو گزند پہنچتی ہے وہ شیطانی ہے, کیونکہ وہ آپ کا دشمن ہے. وہ نفرت کرتا ہے کیونکہ آپ نے, اس کا حق تھا
जो वो समझता था अपने आप वो को, इंसान ले गया। वो जी मेरी जगह खलीफा बन गया और फिर मुझे इस दुनिया से धकेल दिया गया, मैं जन्नत से निकाला गया, फिर उसको लश्करों को, असल में शयातीन को तो समंदरों तक मुकीद कर दिया था, जिन्नात को, फिर ऊपर से फरिश्तों के लश्कर आए, वो जंगें वो किसी दिन फिर करेंगे प्रोग्राम, लंबी कहानी है। लेकिन फिर ये सर्कस जिन थे जो इधर इन एरियाज़ में हम लोगों में आ गए हमें तंग करने, क्योंकि इन्होंने वादा किया था कि अब हम बहकाएंगे इनको, बहकाएंगे। तो ये वही टोला है जो आप हमारी ज़िंदगियों को बर्बाद कर रहा है। अच्छा मुझे ये बताएं उसामा साहब कि दज्जाल को पता होगा मैं दज्जाल हूँ? डेफिनेटली उसको पता होगा, ये कोई ऐसी बात नहीं होगी। वो असल में हम मुनाफिक है ना, तो हमें ऐसा ही लगता है, फील ऐसी आती है, क्योंकि हमें अभी तक लगता है कि हम मुसलमान हैं, लेकिन एक्चुअली मुझे नहीं लगता कि हम मुसलमान। हम मुसलमानों में से दज्जाल होगा कोई? हाँ नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा, पॉसिबिलिटी तो कहीं भी हो सकती है। हम मुसलमान होंगे तो हम में से कैसे हो सकता है, मिसाल के तौर पर अगर कोई वाकई मुसलमान है तो उससे तो नहीं होगा। हाँ मुनाफिकों में से अगर आप कहें तो हो सकता है, लेकिन असल जो उसका नक्शा खींचा गया है कि तमीमदारी की एक रिवायत है जिसमें वो कहते हैं कि हम एक तूफ़ान की जद में हमारी कश्ती आई तो एक जजीरे पे जा लगे, तो जब हम उस जजीरे पे जाके लगे तो एक औरत थी जिसका नाम जुसासा बताते हैं, उसके जिस्म पे लंबे लंबे बाल थे और वो जो है आई और उसने इशारे किए तो हम चलते गए, तो देखा एक शख्स है जो बड़ा कवी हैकल है, छलांग मारता है तो आसमान तक जाता है, जंजीरों में जकड़ा हुआ है। फिर वो निशानियाँ पूछता है कि फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक पूछता है, मदीना के मुतालिक पूछता है, उनके ज़हूर के मुतालिक पूछता है, तो बस कहता है अब मेरा वक्त करीब है। तो ये एक रिवायत अगर जो हमें दजाल के नक्शा बताती है तो इसका तो मतलब है कि वो एक देव हैकल, कवि हैकल, एक शैतानी रूप धारे हुए एक मुजस्सम जिस्म है और वो कहीं बंधा हुआ है और वो ऐसी किसी जगह पे मौजूद है जो कि जजीरा है, समंदर में है। और समंदर में मैंने अंदर है समंदर नहीं मतलब जजीरा जजीरा। और दूसरा आपको जैसे मैंने कहा कि शैतानों को महफूज किया गया था, जिन्नों को समंदरों तक महदूद कर दिया गया था, तो इसका मतलब है कि वो किसी ऐसी जगह पे भी होगा जहाँ इर्द गिर्द उसकी शैतानी मखलूक़ात उसकी हिफाजत में भी होंगी। फिर वो ऐसा बरमुदा ट्रायंगल हो, वो कोई ऐसी दुनिया की एक्सेस हो, क्योंकि अभी तक आप पूरा समंदर तो एक्सप्लोर नहीं कर पाए ना इंसान, तो पॉसिबिलिटी है कि वो कोई ऐसी जगह हो जो अभी तक एक्सप्लोर ना हुई हो, या कोई जाता हो तो वहाँ पता चले जी गया था और आया ही नहीं, काइंड ऑफ इस तरह की एक्टिविटीज़ हो, तो ये पॉसिबिलिटी है। अच्छा मुझे एक चीज़ बताएं, हम जो मुस्लिम लोग हैं हम तो एक कहते हैं ना कि जन्म जो होता है उसको तो हिंदू मानते हैं ज़्यादातर, मुस्लिम नहीं मानते इस चीज़ को। ऐसा अक्सर क्यों होता है हमारे साथ? बल्कि ये क्वेश्चन है तायरा ने किया, ये कोई से हैं, इन्होंने मुझसे कहा था कि मैं आपसे और एस्ट्रोलॉजर से ये पूछूं इसका। ऐसा फील होता है कि हम लोग मतलब कि कहीं जगहों पे ना मतलब कि एक जगह जाते हैं और हमें लगता है ऐसा यार इधर मैं पहले भी कभी आया हूँ, लेकिन कभी आए नहीं होते आप, लेकिन आपको लगता है यार ये मैंने जगह पहले कभी देखी हुई है, ये दरख्त भी देखे हुए हैं, ये घर भी देखा हुआ है, ये गाड़ी भी देखी हुई है। तो हिंदू इसको कहते हैं जी पिछले जन्म में ना आए हो तुम, लेकिन जो मुसलमान है उसको भी ये चीज़ नज़र आती है। तो कैसे मतलब कि इस चीज़ को आप बताएंगे कि क्या पहले से कैसे मतलब कैसे हमें क्यों वसवसे आते हैं, क्या वजह है कि यार मैं पहले यहाँ से कहीं गुजरा हूँ मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन आए आप पहली दफ़ा होते हैं? देखें इसमें तो अब मेरे अचानक आपके सवाल के साथ ही मैं गौर कर रहा था कि वो एक टर्म यूज़ होती है, मखसूस टर्म है, किसी नेक्स्ट प्रोग्राम में ज़रूर इसको बता देंगे, जिसको कहा जाता है कि वो ये उसके तहत हमें ये फील आती है कि होने से पहले किसी चीज़ का आपको नक्शा खींच के आपके दिमाग में आ जाना। अच्छा। क्योंकि आप सुपर मशीन हैं, आपके ब्रेन में बहुत ज़्यादा पावर है। आप तो चलो इतनी सी बात कह रहे हैं, आपके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको आखिरत क़यामत तक के नक्शे नहीं खींच दिए? बिल्कुल। और वही सब होना था, ऐसा ही है, समझ रहे हैं? बिल्कुल। तो एक बात सच्ची है। ठीक है जी, अब आप बताएं कि वो सब होना था, उन्होंने उस वक्त नक्शा खींच दिया। तो ये आपके ब्रेन में अल्लाह ताला ने इतनी सलाहियत रखी है कि आप आने वाले वक्त की, अब ये नॉस्ट्राडामस की प्रेडिक्शंस हैं, नेमत शाह वलीउल्लाह साहब की हैं, आजकल चलो हम भी थोड़ा बहुत उसमें हिस्सा मिला रहे हैं, तो हमने कोई ये सब देखा होता है, नक्शा बना रहे होते हैं पूरा जो बता रहे होते हैं। तो एक्चुअली ब्रेन के कई एक जैसे कहते हैं ना कैपेसिटीज़ हैं, वो टर्म हम लाजमी इसमें नाज़रीन को बताएंगे जिसमें ये वो अब मेरे अचानक बस ऐसी जहन से निकल गई है, वरना वो एक टर्म है। और इसका जन्म का जो मैं आपको वो बता देता हूँ, आपका पैदाइश से लेके जो सारा प्रोसीजर है, पहले आप आलम अरवा में थे, वहाँ आपसे सवाल जवाब हुए थे, वहाँ आपसे पूछा गया था अलस्तु बिरब्बिकुम, उस दिन जिसने कहा था कालू बला,
وہ مسلمان ہو گیا, جس نے نہیں کہا وہ کافر ہے. ادھر روحوں کے فیصلے ہو گئے. وہاں کئی دفعہ جو آپ کو جو یہ لگتا ہے نا کہ میں نے آپ کو کہیں دیکھا ہے, وہ روح ادھر ملی ہوتی ہے. اچھا, اوپر وہ روح کا کنیکشن اوپر, اور جگہ جو وہ عالم ارواح جو ہوتا ہے وہ ادھر کا, یہ جو جگہ ہے یہ آپ کے برین کی پاور ہے. اچھا, وہ آپ کے روح کی وہ ہے. جو بندہ آپ کو دیکھا اور اپنائیت محسوس ہوتی ہے وہ عالم ارواح کا معاملہ ہے. اس کے بعد آپ جب پیدا ہوتے ہیں, ماں کے پیٹ میں ہوتے ہیں, تو وہ ایک عالم ہے, اس میں بھی آپ کو فوڈ ملتی ہے, اس میں بھی آپ کو خوراک ملتی ہے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ انتظام کرتا ہے. جب آپ اس سے باہر آتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ تو دنیا ختم ہو رہی ہے, حالانکہ دنیا پھر نئی تھی. پھر آپ اس زندگی میں کرتے ہیں, اس وقت بھی روتے ہیں آپ پھر مرتے وقت بھی آپ کی جان نکلتی ہے تو آپ رو رہے ہوتے ہیں, حالانکہ ابھی بھی آپ منتقل ہو رہے ہیں, انتقال ہو رہا ہے, منتقل ہو رہے ہیں اگلے جہان میں. کس میں؟ عالم برزخ میں. پھر عالم برزخ کے بعد آپ کا جو ہے اگلا پھر جو جنت دوزخ کا فیصلہ ہے, ڈے آف ججمنٹ کے بعد پھر ایک اٹرنل وہ ہے. تو یہ تو سارا ٹرانسفارمیشن کا عمل ہے. اب میں اس نظریے پہ اصل میں جو لوگوں کے ذہن میں سوال ہے آج وہ بتا دیتا ہوں. چلیں, کہ یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ جو 7 جنموں کا نظریہ ہے, یہ پھر 7 نہیں بنتے. اچھا, ان کے ہاں اگر یہ 7 ہیں تو یہ کوئی بات نہیں ہے کہ ہندوؤں کو آپ لوگ اس طریقے سے بالکل ہی ریڈیکول کر دیں ان کے نظریات کو. اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں کوئی پرانے 1,24,000 پیغمبر ہیں. تو آپ کو کتنے کے نام پتہ ہے, اور آپ کو کتنے کے ایریاز ملک دنیا میں اترے ہوں گے, اور خصوصاً جہاں شیطان کا تخت ہوگا وہاں کوئی نبی نہیں آیا ہوگا. جہاں سری لنکا میں آدم کا پاؤں ملتا ہے آپ کو, حضرت آدم علیہ السلام کا, وہاں کوئی نہیں ہوگا. ابھی بھی یہاں آپ کے پاکستان میں بھی کئی لمبی لمبی قبریں ہیں, وہ کہتے ہیں یہ بھی کوئی جی اس وقت کے وہ تھے, کوئی صحابی کہتے ہیں, کوئی کچھ کہتے ہیں. لمبے قد کا اتنا صحابی تو ہو ہی نہیں سکتا, وہ کوئی نبی ہوں گے. ابھی بھی اس خطے میں اگر آئے تھے تو پھر سر ان کی کوئی باتیں, کوئی تعلیمات بھی ہوں گی. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مولا علی سے کسی نے پوچھا تھا اس متعلق کہ ہم ایک آدم کی اولاد ہیں, تو اس سے پہلے بھی کوئی, تو انہوں نے کہا تھا 1000 آدم گزرا ہے اس دنیا سے, ہم ایک آدم ہیں. تو اس حساب سے تو یہ سیکوینس ہے. اسی لیے جب ان کو ایسے فوسلز ملتے ہیں جو جی 1000 BC وہ, تو وہ حساب لگاتے ہیں یار یہ تو مسیح سے بھی اتنے سال پہلے, اس سے بھی اتنے سال, یہ تو کوئی پچھلی دنیا ہی ہے. جیسے کہ آج آپ کو چلیں ایک اور بھی بتا دوں معلومات میں کہ یہ جو آپ کی یہ جو ہے نا لال بیگ, یہ بھی وہ پرانی کسی مخلوق کا حصہ ہے. اچھا, ہاں, بلکہ آج اچھا ہو گیا بات ہو گئی. چھپکلی کو بھی کہتے ہیں ڈائناسور تھی, مجھے اس کا نہیں پتا. بہرحال اس کا مجھے جو میں بات بتانے لگا ہوں کہ لال بیگ بد دعا کرتا ہے, یہ پسند نہیں کرتا گھر والوں کو جو جس گھر میں ہو, اس کو ماریں, اس کو نکالیں, دکانیں ہیں, بزنس ہے تباہ کر دیتا ہے, گھروں کے رزق چھین لیتا ہے. یہ پسند ہی نہیں کرتا کہ یہ جہاں ہو وہاں کوئی اور زیر ہو, یہ آپ سے نفرت کرتا ہے. اور یہ کوئی پرانی وہ ہے, اس لیے اس کو مار بھی دو تو اس کا سارا لادا بھی کر دو تو یہ ایگزسٹ کرتا ہے. تو گھروں میں تضاد ڈالیں, کچھ بھی کریں, ان سے جان چھڑائیں, ورنہ یہ گھروں میں نہ رزق آنے دیں گے, نہ خوشیاں آنے دیں گے, نہ ہی آپ کے اگر کسی, میں تو خود فیس کیا بہت بعد میں مجھے پتا چلا کہ ایک ٹوائلٹ جیسے لوگ بند کر دیتے ہیں, کسی شاپ کرائے پہ لی اور ایک ٹوائلٹ مستقل بند کر دیا, اس کے اندر پڑھتے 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 اس نے بھٹا ہی بٹھا دیا کاروبار کا, ان کو پتہ ہی نہیں ہے. تو اس لیے یہ آج مجھے بات یاد آ گئی, چلو کئیوں کا بھلا ہو جائے گا, اس پہ بالکل کمپرومائز نہ کیجیے گا کیونکہ یہ بھی پرانی کوئی اسپیشیز ہے. اچھا, یہ جنات سے ریلیٹڈ ہے؟ نہیں, جنات سے نہیں ہے, نسناس تھے, جنات تھے, جیسے نسناس اب متروک ہو گئے ہیں, جنات سے جنات کے ساتھ ہی ہوا کرتے تھے, اس طرح یہ لال بیگ ہیں, اور پتہ نہیں کتنی پرانی اسپیشیز ہوں گی. چلیں, بلکہ ناظرین اس پر ہم ایک اور ٹاپک کریں گے اسامہ علی خان صاحب سے, اور ان سے جانیں گے آگے کی جو معاملات ہیں, اور بلکہ ڈیٹیل میں جنات کے اوپر بھی ان سے بات کریں گے. کیا انہوں نے جنات کا بھی علاج کیا ہے؟ کیا جو لوگ ہوتے ہیں جیسے یہ بتاتے ہیں اکثر کہ افیکٹڈ باڈیز ہوتی ہیں, تو یہ کس طرح علاج کرتے ہیں, ان کے پاس اس طرح کا اگر کیس آ جائے تو کیا کرتے ہیں؟ اس پہ میں چاہوں گا کہ ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ ایک ٹاپک میں کروں. جی انشاءاللہ ضرور, انشاءاللہ. تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان فلک شیخ اور محمد اسامہ علی صاحب کو دیں اجازت. بلکہ میں چاہوں گا کمنٹ میں آپ کا جو مائنڈ میں اسلام سے ریلیٹڈ کوئی کویسچن ہے ضرور کریں, جس میں آپ کنفیوز ہیں. میں وہ آپ کا نام لے کے کویسچن, جیسے طاہرہ کا میں نے رکھا, میں آپ کا نام لے کے یہ سوال محمد اسامہ علی صاحب سے رکھوں گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.